अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम्स बलूचिस्तान टुडे में शहज़ाद जुल्फ़िकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर है। नाजरीन, प्राइम मिनिस्टर की तरफ से एक वाज़ेह बयान आया है। प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ने कहा है कि हम गैर जानिबदार जो वाक़या हुआ पहलगाम में उसके तहकीकात के लिए हम ताउन के लिए तैयार हैं। इल्ज़ामात का सिलसिला बंद होना चाहिए। ये एक ऐसी बड़ी ऑफ़र आई है कि अब खुद इंडिया जो है इस पे अमल करे, या इल्ज़ामात बंद करे, या अगर वो समझता है कि पाकिस्तान का इसमें है, पाकिस्तान ने तो ऑफ़र कर दी कि हम ताउन के लिए तैयार हैं, किस तरह तहकीकात करना चाहते हैं, गैर जानिबदाराना तहकीकात के लिए हम बिल्कुल तैयार हैं। साथ में आर्मी चीफ भी आज सैयद आसिम मुनीर भी, जनरल आसिम मुनीर मौजूद थे पासिंग आउट परेड में PMA काकुल, पाकिस्तान मिलिट्री एकेडमी काकुल में। वहाँ पर उन्होंने भी कहा है वाज़े तौर पर कि जो इंडियन मोदी मीडिया है उनकी तरफ से प्रोपेगेंडा किया जा रहा है दो कौमी नज़रिए को, उसका मजाक उड़ाया जा रहा है। ये एक हकीकत है। पाकिस्तान इसी बुनियाद पर बना, दो कौमी नज़रिए पे, टू नेशन थ्योरी, और इसके खिलाफ, टू नेशन थ्योरी के खिलाफ मिसलीडिंग प्रोपेगेंडा, गुमराह प्रोपेगेंडा कर कर तारीख को दोबारा नहीं लिखा जा सकता है उनकी ख्वाहिशात के मुताबिक। इसी पे हम बात करेंगे। हमारे पैनलिस्ट हैं सरवर जावेद साहब। सरवर जावेद साहब मारूफ शायर, ऑथर, और हमारे साथ हमेशा प्रोग्रामों में होते हैं ऐसे एनालिस्ट। अब्दुल्ला खान भी एज एनालिस्ट शिरकत करते रहते हैं हमारे प्रोग्राम में। सरदार सरबुलंद जोगज़ई साहब जो हैं सेंट्रल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेंट्रल लीडर हैं। और टेलीफोन लाइन पर डिफेंस सिक्योरिटी एनालिस्ट सुमेरा खान हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे होंगी। आप सबको खुश आमदीद। सर जावेद साहब, वज़ीर आज़म का ये आज PMA काकुल में जब वो खिताब कर रहे थे तो उन्होंने ये भी कहा और वाज़े कर दिया कि जो पानी के बंद करना, आपने अगर पानी का जो आपने मुअत्तल किया उससे अगर पानी आप बंद करेंगे तो उसको हम इक़दाम जंग तस्वर करेंगे और उसका भरपूर मुंह तोड़ जवाब दिया जाएगा। जी शुक्रिया शहज़ादा साहब। वज़ीर आज़म ने पैगाम दे दिया है उन्हें कि हम गैर जानिबदाराना तहकीकात में ताउन करने के लिए तैयार हैं। इसमें दो बातें आती हैं सामने कि पाकिस्तान में जो दहशतगर्दी के इक़दामात हो रहे हैं उनमें भी इंडिया को ताउन करना चाहिए, अगर पाकिस्तान ये कहता है कि उसमें इंडिया का हाथ है। और इंडिया का हाथ होना जो है, इंटीरियर मिनिस्टर ने तो कह दिया आज कि जाफर एक्सप्रेस का भी कर लें तहकीकात और पहलगाम का भी कर लें। और इसके अलावा भी जितने इक़दामात किए जा रहे हैं उसमें अभिनंदन से भी जाके पूछ लिया जाए, कुलभूषण यादव से भी रब्ता कर लिया जाए। लेकिन एक बात जो मैं बहुत वाज़े तौर पर कहना चाहता हूँ एज एन एनालिस्ट, कि नरेंद्र मोदी के नाम से दहशतगर्दी का लफ्ज़ अच्छा नहीं लगता कि वो दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ बोले। जब वो वज़ीर आला थे उस वक्त जितने दहशतगर्दाना इक़दामात उनकी मौजूदगी में सूबे में उनके सूबे में, वो तो मशहूर हफ्ते बुचर, हाँ बुचर, और जब गुजरात की बुचर, जब से वो वज़ीर आज़म बने हैं यहाँ इल्ज़ामात लगाए जाते हैं कि जी पाकिस्तान के लोग जो हैं वो इंतहा पसंदी की तरफ जाते हैं। हम तो ये सवाल करते हैं कि ठीक है, हम इंतहा पसंदी की तरफ जा नहीं रहे, हम तो मुकाबला कर रहे हैं, हम तो विक्टिम्स हैं। लेकिन आपने तो एक दहशतगर्द को अपना वज़ीर आज़म मुंतखब कर लिया है, इसका जवाब किसी के पास नहीं है। अमेरिका में तो बैन था उस पर, जी, जब तक वो वज़ीर आज़म नहीं बना। तो हम ये समझ रहे हैं कि ये चीज़ें जब भी उनको अपने अवाम के साथ इंटरेक्शन की ज़रूरत पड़ती है, पहलगाम में वाक़या हो जाता है, इसके अलावा जो अजमल कसाब वाला वाक़या जो बना है, और ये वाक़या तसलसल के साथ उस वक्त होते हैं जब इंडिया को ज़रूरत होती है कि वो अपना कोई बयानिया बनाए, और उसके पास इसके अलावा कोई बयानिया है ही नहीं कि पाकिस्तान मुखालिफ बयानिए से वो अपने अवाम के जज्बात को उभार के वोट भी इस दफ़ा उन्होंने इसी बुनियाद पर हासिल किए, और इस इलेक्शन से पहले भी उन्होंने यही हरकतें की। हमें देखना ये है कि पाकिस्तान का रिएक्शन क्या होता है। हमने हमेशा एक ज़िम्मेदार मुल्क होने का मुजाहिरा किया। अपनी लाइफ लाइन पर जो ज़रब पड़ रही है,
ہم تو اس پر بھی صرف ان کو یہ وارن کر رہے ہیں کہ ہماری لائف لائن پر اگر قدغن لگائی گئی تو یہ اعلان جنگ ہوگا. تو ہم دفاعی حکمت عملی کے طور پر اپنا دفاع کرنے کا حق بھی محفوظ رکھتے ہیں, اور اس دفاع میں کسی حد تک جانے کے لیے بھی ہم آزاد ہیں, اس لیے کہ ہم نے یہ سلسلہ ہم نے شروع نہیں کیا. پہلگام کا جو فاصلہ ہے یہاں سے پاکستان سے اگر لیں تو اتنے دور جا کر وہ کارروائی کر کے وہ خیر خیریت سے واپس بھی آ جاتے ہیں. 9 لاکھ فوج موجود ہے مقبوضہ کشمیر میں انڈیا کی. اور مزے کی بات ہے اس واقعے کے موقع پر دور دور تک کوئی سیکیورٹی جو ان کی پولیس, ریزرو پولیس, فوج, کوئی نہیں جی, نہ کوئی چیک پوسٹ. ایک بات بڑے اس سے وثوق سے کہی جا سکتی ہے کہ یہ کام ان کا خود کا کیا ہوا ہے. کوئی بندہ وہاں پہ نہیں گیا. اور ابھی خبر آئی ہے کہ انہوں نے بھی, جو کشمیری ہیں انہوں نے بھی کہا ہے کہ ہمارا اس میں کوئی ہاتھ نہیں ہے. وہ جو ریزسٹنس فرنٹ ہے اس نے تردید کر دیا, اور وہ اس انڈین میڈیا نے کہا جی انہوں نے کلیم کر دیا. نہیں, مسئلہ یہ ہے کہ انڈین میڈیا جو ہے اس کے پاس ایک گر ہے, ایک فن ہے جھوٹ کے میڈیا کو عام کرنا. لیکن اب دنیا میں کوئی یقین نہیں کرے گا. اسی حکومت, اسی بھارتی حکومت کے تحت کینیڈا میں دہشت گردی نہیں کی گئی جس میں انہوں نے ان کے سفارتکاروں کو نکالا اور یہ بتایا کہ میں آتا ہوں یہ جو انڈیا رول ہے, انڈین رول ان دا ورلڈ از دہشت گردانہ. را کا جو رول ہے اس کی بات کریں گے ہم. پہلے ذرا پرائم منسٹر کے اور اس آفر کو اور یہ آرمی چیف نے جو بات کی ہے, عبداللہ خان آپ سے پوچھتے ہیں کیسے دیکھتے ہیں ابھی کو بال جو ہے انڈین کورٹ میں نہیں چلا گیا, ابھی اس کے پہ ریئیکٹ کریں, یا تو الزامات بند کر دیں یا پھر جو پاکستان کی اس آفر ہے اس کو ایکسیپٹ کریں, اس پر کام کریں. اس میں تو کوئی دو رائے ہے ہی نہیں کہ جو ابھی وزیر اعظم پاکستان کی جانب سے جو آفر دی گئی ہے کہ انٹرنیشنل آبزرورز یا انسپیکٹرز وہ آئے, وہ تحقیق کریں, اور ہماری طرف سے پوری تعاون جتنی بھی تحقیق کی ضرورت ہوگی پاکستانی ادارے اور پاکستانی حکومت مدد فراہم کرے گی, اور اس میں کوئی شک بھی نہیں ہے. اب یقیناً بال انڈیا کے کھاتے میں ہے. ایک بات میں یہ بتاتا چلوں کہ جب سے 1947 میں پاکستان بنا ہے ہمیشہ سے انڈیا کا جو رویہ رہا ہے وہ جارحانہ رہا ہے. آپ دیکھیں کہ ریجنل پولیس مین جو اپنے آپ کو تصور کرتے پولیس مین تصور کرتے ہیں, اور یہ پہلگام کا واقعہ ہوا اس کے 10 منٹ کے اندر اندر خبروں کے مطابق, اطلاعات کے مطابق FIR بھی کاٹ دی گئی, جس سے یہ لگتا ہے کہ یہ جھوٹ ہے اور دھوکہ ہے. 2 منٹ کے اندر اندر میڈیا ایک دم سے ایکٹیو ہوتا ہے. آپ دیکھیں 47 میں جب ڈسٹریبیوشن آف ایسٹس ہونی تھی اس وقت بھی اقتصادی حملہ پاکستان پہ کیا گیا, ہمارے ایسٹس روک دیے گئے تھے. اور ابھی جو یہ واقعہ ہوا کہ سندھ طاس معاہدے کو ہم التوا کا شکار, پانی روک دیں گے. پانی روکنا آپ اندازہ لگائیں, یہ یعنی ملٹری اٹیک سے زیادہ خطرناک ایک اٹیک ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان کی جو ایگریکلچرل پروڈکٹیوٹی ہے 80% ڈیپینڈنٹ, اور یہ جو 3 دریا ہے معاہدے کے تحت, انسانی زندگی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. یعنی دیکھیں اس سے کسان متاثر ہوگا, عام صارف متاثر ہوگا, غریب لوگ متاثر ہوں گے. وہ پاکستان کو اقتصادی طور پہ ہندوستان انڈیا مستحکم ہونا چاہتا ہی نہیں ہے, دیکھنا نہیں چاہتا ہے. تو ایک دم سے اعلان کرنا اور بغیر تحقیق کے, اب یقیناً اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ بال جو ہے انڈیا کے کورٹ میں ہے, وہ انٹرنیشنل انسپیکٹرز کو بھی انوالو کر سکتی ہے حکومت انڈیا کی جو حکومت ہوگی, اور پاکستان کی طرف سے پوری تعاون کی جا رہی ہے. یہ بھی پاکستانی حکومت نے کوئی کمزوری کا مظاہرہ نہیں کیا ہے, کہا ہے کہ اگر پانی روک دیا گیا تو اس کو ملٹری اٹیک تصور کیا جائے گا اور پاکستان بھرپور جواب دے گا. اس میں 2 پہلو ہے. ایک تو یہ ہے کہ پاکستان جو ہے وہ ایٹمی طاقت ہے اور انڈیا بھی ایٹمی طاقت ہے. 2 ایٹمی طاقت, اس کے درمیان وہ انٹرنیشنل ریلیشنز کی ایک تھیوری ہے جس کو کہتے ہیں بیلنس آف ٹیرر. تو بیلنس آف ٹیرر تو ہے, یعنی اگر جنگ ہوتی ہے, باقاعدہ جنگ اگر خدا نخواستہ ہوتی ہے, تو اس کے بڑے خطرناک نتائج برآمد ہوں گے. اور میرے خیال سے ریجن تو کیا پوری دنیا اس کی متحمل نہیں ہو سکتی ہے. اس کے نقصانات پورے ریجن سے بڑھ کر پوری دنیا کے لیے ہو سکتے ہیں. تو لہٰذا ہندوستان کو, انڈیا کی حکومت کو سوچنا چاہیے بیان بازی سے پہلے, پروپیگنڈے سے پہلے, اور سفارتی تعلقات کو ملتوی کرنے یا منقطع کرنے سے پہلے تحقیق کی بنیاد پہ پہلے تحقیق کریں. اب دیکھیں پاکستان میں کتنے دہشت گردی کے حملے ہو رہے ہیں, ہر سال ہر مہینے کہیں نہ کہیں کوئی نہ حملہ ہوتا ہے. ایک دم سے پاکستانی حکومت اس طرح کا کوئی قدم اٹھائے کہ انڈیا کے اگینسٹ کوئی تجارتی معاہدے منسوخ کیے ہوں یا بارڈر کو بند کیے ہوں. ہمیشہ سے جارحیت جو ہے وہ ہندوستان کی طرف سے رہی ہے. تو لہٰذا جو ایک تقاضا ہے انٹرنیشنل پالیٹکس کا, حالانکہ پاکستان نے فوراً اس اٹیک کو کنڈیم کیا اور ان کے جو سویلین کے جانوں کا جو نقصان
نے اس پہ افسوس کا اظہار کیا. افسوس کا اظہار کیا. میں اس میں ایک اور بھی بات اضافہ کرنا چاہتا ہوں. جو انڈین جو میڈیا ہے, آپ دیکھیں ہمیشہ سے رویہ ان کا منفی رہا ہے. آل انڈیا ریڈیو جو 4-5 دہائیوں پہ مسلسل ہر روز کی بنیاد پہ پاکستان کے خلاف پروپیگنڈا, ہر روز کوئی انڈین گانا چلانے سے پہلے پاکستان کے خلاف بات میڈیا پہ کیا جاتا تھا اور اس کے بعد کوئی گانا چلاتے تھے. تو لہٰذا یہ میڈیا وارفیئر, سوشل انجینئرنگ سے کام نہیں چلے گا. دنیا بدل چکی ہے. اور دوسرا, ویسے بھی دنیا میں اس وقت ٹریڈ وار چل رہی ہے. یعنی آپ دیکھیں انڈیا پہ بھی سینکشنز ہے جو ٹیرف لگائے گئے امریکہ کی طرف سے, کوئی 26% انڈین پہ بھی ہے, پاکستان پہ بھی ہے. تو کیا دونوں اکانومیز متحمل ہو سکتی ہے جنگوں کی؟ لہٰذا بڑا ملک ہے, بڑی اکانومی ہے, انڈین حکومت کو ریشنلٹی, دانشمندی کا مظاہرہ کرتے ہوئے تحقیق کی بنیاد پہ اپنا مقدمہ پیش کرنا چاہیے. مقدمہ اگر تحقیق کی بنیاد پہ ہوگا تو کوئی ایکسپٹ بھی کر پائے گا, ورنہ یہ تو کسی کو بالکل, یہ تو مذاق خیز باتیں ہیں. جوگل صاحب آپ کی طرف آتا ہوں. انڈیا آپ کے خیال میں اب مشکل میں نہیں پھنس گیا کہ اس کو کہہ دیا گیا ہے کہ ہم پورا تیار ہیں, غیر جانبدار جو انہوں نے اشارہ کیا, یہ نہیں ہے کہ آپ اپنے کرائم برانچ کو اور اپنے اس کو کہیں کہ ٹھیک ہے جی ہم انٹرنیشنل مبصر اس میں شامل ہوں گے, پارٹی شامل ہو, پاکستان پوری طرح سے تیار ہے. پاکستان کا اگر کوئی مسئلہ ہوتا تو پاکستان جو ہے وہ کسی بیک فٹ پہ ہوتا. پاکستان نے یہ کہہ دیا کہ تحقیقات کے لیے ہم بالکل تیار ہے, ہم تعاون کریں گے. تو اب اس کے لیے مسئلہ ہے, اگر وہ ایکسیپٹ کرتا ہے اس کو, اس کا جھوٹ کا پلندہ کھل جاتا ہے, اور ایکسیپٹ نہیں کرتا ہے اس کا مطلب اپنے اس سے بھاگ رہے. بالکل شہزادہ صاحب, آپ کا شکریہ کہ آپ نے ایک اہم ایشو پہ ہمیں یہاں پہ دعوت دی. سب سے پہلی بات تو یہ ہے, بلگرام واقعہ جو ہوا اس میں جب ایسا واقعہ کے فوراً بعد ان کی میڈیا میں یہ بات کرنا کہ اس میں پاکستان ملوث ہے, تو اس منٹوں میں تو یہ ایک قسم کا تیار شدہ ڈرامہ تھا جو انہوں نے ترتیب دیا گیا تھا. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان نے پہلے ہی دن سے, چاہے ہمارے ملک کے وزیر اعظم, ہمارے پارٹی کے سربراہ اور ہمارے لیڈرشپ, اور ساتھ میں ہمارے جو فوجی سربراہان, ان سب کی طرف سے یہ ایک پیغام گیا کہ ہم اس قانونی حرکت میں ہم شامل نہیں ہیں, اور یہ ان کی خود کردہ ایک ڈرامہ ہے. اور اس میں آج جو یہاں پہ ایک آفر ہوئی ہے پاکستان کی طرف سے انٹرنیشنل آبزرور کے حوالے سے, تو یہ ایک قسم کی ان کی منہ پہ ایک تماچا ہے انڈیا کے منہ پہ کہ یہ ڈرامے جو ہے یہ نہیں چل سکتے. آج کل دور بہت آگے گیا ہے, سوشل میڈیا ایکٹیو ہے, اور یہ پتہ چل گیا ہے کہ انہوں نے خود سب کچھ کیا رہا ہے. اور انشاءاللہ جب یہ انٹرنیشنل آبزرور آئیں گے تو ان سے پتہ چلے گا کہ میں آپ کو روکوں گا. سمیرہ خان کال پر ہیں. السلام علیکم. السلام علیکم. سمیرہ خان کیسی ہیں آپ؟ ٹھیک ہیں, خیریت سے؟ تھینک یو ویری مچ, آپ نے ہمیں ٹائم دیا. آج پرائم منسٹر آج خطاب کر رہے تھے پی ایم ایل کاکول میں, اور پاسنگ آؤٹ پریڈ تھی, اور اس میں ایک بڑی آفر دی ہے کہ انڈیا ہم تیار ہیں پہلگام کا جو اٹیک تھا اس کی غیر جانبدارانہ تحقیقات میں ہم بالکل تعاون کرنے کے لیے تیار ہیں. کیسے دیکھتی ہیں اس آفر کو؟ وہ کبھی بھی نہیں چاہے گا کہ وہ بیچ چوراہے میں آ کے بات کرے, یا وہ ہر چیز کی آزادانہ تحقیقات, شفاف تحقیقات کا دعویٰ کرے. تو اگر پاکستان نے یہ کہا ہے, وزیر اعظم کی سطح سے کہا گیا ہے, اور بینگ پریزنٹ ان ملٹری اکیڈمی پاکستان, پرائمسٹ ملٹری اکیڈمی کابل, تو میرا خیال ہے اس سے بڑا دعویٰ اور کوئی نہیں ہو سکتا کہ پاکستان اپنی نیت میں بالکل صاف کھڑا ہے, اور وہ خطے کے امن کو نہ تباہ کرتا ہے اور نہ کسی کو تباہ کرنے دینے کی اجازت دے سکتا ہے. سمیرہ خان, آپ نہیں سمجھتی کہ انڈیا ایک مشکل میں پھنس گیا؟ اگر آفر کو قبول وہ کرتے ہیں تو ظاہر ہے غیر جانبدارانہ ایک تحقیقات ہوتی ہے, تو اس میں ان کا جھوٹ کا پلندہ بھی کھل جائے گا, اور آفر ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں اس کا مطلب وہ کچھ چھپانا چاہتے ہیں. دیکھیں ابھی تک تو جواب چاہیے تھا, کافی ٹائم ہو گیا ان کے اسٹیٹمنٹ کو, اور میرا خیال ہے جواب آئے گا, کیونکہ انڈیا کی ایکسٹرنل افیئرس کی منسٹری جو ہے وہ لمحہ بلمحہ وہ بھی باخبر رہتے ہیں پاکستان کی طرف سے سرکاری سطح پر کہ کیا بیانات دیے جا رہے ہیں. تو جواب اس کا آئے گا, اور اگر وہ بھاگتے ہیں تحقیقات سے تو پھر میرا خیال ہے کہ شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں رہ جاتی. ساری دنیا دیکھ رہی ہے, کھل کر جو ہے وہ آپ کے دعووں کی کلئی بھی کھل جائے گی کہ آپ کتنے پانی میں اور پاکستان کتنے پانی میں.
सुमेरा खान, ये पानी का एक सिंतास मुआहदे पर एक ऐसे ऐलान कर देना, ऐसा है जैसे कोई लोकल मुआहदा हुआ है, जैसे दो कंपनियों के, ये तो दो मुल्कों के दरमियान है, वर्ल्ड बैंक उसमें सालिस है। क्या इसकी रिपरकशंस उसको नहीं पता कि इस तरह ऐलान जो है जो काबिल अमल नहीं है? सर, अब मुझे आपकी आखिर में जो आपने जुमला बोला है मुझे बहुत पसंद आया है कि एक चीज काबिल अमल है ही नहीं तो उसके ऊपर वावेला कैसा। और मेरा ख्याल है पाकिस्तान का रिएक्शन इसके ऊपर बड़ा अच्छा है। पाकिस्तान को बहुत अच्छे तरीके से पता है, जो इंडस वाटर ट्रीटी के ऊपर एक्सपर्ट्स हैं, जो इस मुद्दे को डील करते हैं, जो जानते हैं। मैं फॉरेन अफेयर्स कवर करती हूँ, जब एक लफ्ज़ मेरे सामने लिखा हुआ आया कि इट्स इन अबेंस, अबेंस का मतलब है कि उन्होंने इसको एक शॉर्ट टर्म सस्पेंशन के मोड में डाला। पानी रोकने का कोई पूछे तो सही उनसे। हमारे यहाँ कुछ लोगों ने शोर मचाया, कुछ पॉलिटिकल वाबस्तगियों की वजह से भी शोर मचाया कि ओह पानी बंद हो जाएगा। पानी कैसे बंद होगा, पहले आप ये बताएं ना। ठीक है, पाकिस्तान लोअर रपेजियन कंट्री है, भारत जो है वो अपर रपेजियन कंट्री है, मगर भारत के ऊपर एक और मुल्क भी है जिसको चीन कहते हैं, वो अपर रपेजियन कंट्री है भारत के लिए, भारत उनके लिए लो है। तो बात ये है कि ये कोई बच्चों का खेल नहीं है, ना ये किसी गुड़िया की शादी हो रही है कि उसके ऊपर बड़ी आराम से घर में ही बैठ के बारात और वलीमे का इंतजाम कर लिया जाएगा, ऐसा नहीं है। ये 9 साल की मेहनत के बाद ये ट्रीटी बनाई गई थी और इसके अंदर आलमी बैंक गारंटर है और इसकी हर शिट ये कहती है कि आप इसको मनसूख, आप इसको इसके अंदर किसी किस्म की अमेंडमेंट, आप इसकी कोई छेड़ यूनिलैटरली नहीं कर सकते। हाँ, अगर एक मुल्क ये कहता है कि मैं इसको इन अबेंस कर रहा हूँ तो इसका ये मतलब है कि वो जो पाकिस्तान के एक्सपर्ट्स जाते थे किशन गंगा डैम या दूसरे डैम्स के इंस्पेक्शन के लिए, भारत जुज वक्ती उनको नहीं आने देगा। इसी तरीके से पाकिस्तान इन रेसिप्रोसिटी उनके लोगों को यहाँ नहीं आने देगा जो पाकिस्तान के मुख्तलिफ डैम्स के ऊपर एतराज़ात करते हैं। जाकर वर्ल्ड बैंक के अंदर पाकिस्तान इसको इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में भी लेके जा सकता है। मगर बात यह है कि क्या इस कदम की इतनी अहमियत है कि इसके ऊपर बात की जाए, क्या इसके कोई प्रैक्टिकल रिपरकशन है? अव्वल तो आप अपने एक्सपर्ट से मुझे ये पूछ के बताएंगे तो आई एम 100% श्योर कि वो यही जवाब देंगे कि भारत के उठाए हुए इस इक़दाम का ऐसा ही मतलब है जैसे वो अपने किसी संतरी के सर पर सेब रखकर खुद निशानेबाजी की प्रैक्टिस कर रहा हो। इससे ज़्यादा उनके इस कदम की कोई अहमियत नहीं। बहुत शुक्रिया समीर खान, बहुत शुक्रिया वक्त देने का। जी सर, आप बात कर रहे थे। जी बिल्कुल शहजाद साहब, अब जब ये इंटरनेशनल ऑब्जर्वर के हवाले से जो यहाँ पे ऑफर हुई है और आर्मी चीफ साहब ने भी ये बाकायदा इसी हवाले से ये बात रखी है, तो इंडिया के पास अब कोई रास्ता नहीं रहा। जो एक उन्होंने प्लान किया था, एक प्रोपेगेंडा पाकिस्तान के खिलाफ तरतीब देने के लिए, उसमें वो फ्लॉप हो गए हैं। और इंशाल्लाह जैसे भी इस पे इंटरनेशनल ऑब्जर्वर आएंगे उनको पता चलेगा कि इन्होंने खुद ये सब कुछ, ये ड्रामा खुद रचाया गया था। इंडिया के पास अब कोई इशू नहीं रहा। पाकिस्तान ने हमेशा उनके साथ वो रवाबित रखे हैं, क्योंकि इंटरनेशनली आपको पता है कि अब जंग किसी भी मुल्क में उसके मुतमल नहीं हो सकती है। माशी क्राइसिस है, मुल्क आजकल हर मुल्क अपने अवाम की बुनियादी सहूलियात के लिए परेशान है। तो इंडिया का ये मोदी जो उसी टाइम से उनका यही हरकतें हैं और आज तक उनकी कोई पॉलिसी कारामद साबित नहीं हुई है और आज उनकी अवाम भी उनके खिलाफ खड़े हैं और इसी इनकी ये बदयानती और गलत फैसलों की वजह से। ठीक है सर, जाए साहब, क्या इस इकदाम जो एक इकदाम हुआ, पाकिस्तान ने उसको कंडेम किया, अफसोस का इजहार भी किया और पाकिस्तान खुद टेररिज्म का विक्टिम है। अब तक 80 से 85 हज़ार लोग जो हैं लुक्मा अजल बने। शोधा हमारे हैं, पाक फौज के हैं, लॉ एनफोर्सिंग एजेंसी, रेंजर्स, FIA, आम शहरी। तो पाकिस्तान जो है कोई, आपने जैसे कहा कि एक जिम्मेदार मुल्क है। खुद इंडिया अपने उस रवैये को नहीं देखता जो उसने आज़ाद कश्मीर में कभी वहाँ से वो लाइन ऑफ कंट्रोल से बमबारी कर दी, वहाँ से फायर खोल दिया। आज भी दूसरे दिन ये दूसरा दिन है जो आज वो है, और ऑक्युपाइड कश्मीर में उन मुसलमानों के साथ वो क्या करता रहा। ऐसा है कि जी कश्मीर के सिलसिले में अक़वाम मुत्तहिदा में जाने वाला मुल्क जो था वो इंडिया था। जो कश्मीर के बारे में करारदादें हैं अक़वाम मुत्तहिदा में ज़ेर इल्तवा हैं,
यही मैं कह रहा था हाँ। कि जब पूछ रहा था उनसे कि ये ना हो कि खुद उन्होंने कहा और नहीं, पाकिस्तान ने ऑफर हम- किया भी वो पीछे हट जाए। हम यही कहते हैं कि जब वो मुश्किल में पड़ता है तो वो आलमी बिरादरी को इसमें दावत देता है कि वो हमारे दरमियान सालिस हो जाए और हमारा मसला हल करे। और जब हाई हैंडेडनेस की बात होती है तो वो कहीं भी जाके कुछ भी कर देता है। लेकिन यही कहते हैं ना कि जिसकी नीयत, जैसा कि मोहतरमा ने फरमाया कि उनकी नीयत में फतूर है। हमारी तरफ भी वो एक दफ़ा आए थे, कव्वा मारा था, आपको याद होगा। तो एक कव्वा मारा, एक अपना पायलट यहाँ पे गिराया, और उसके बारे में भी आज मैंने एक देखा कि जी बहुत तशद्दुद किया गया अभिनंदन पे। बहुत आराम से, वो तो लाइव थी वो चीज, जब वो लोग आए हैं तो ये उसने तो मिलकर हमारे कहा था पाक फौज के कि लोग अगर ना professional- पहुंचते तो वो शहरी इतने जो है वो मुश्किल कहते थे, हैं कि गांव के तशद्दुद- लोग वो तो मार देते हैं। मारना चाहिए था, इसलिए कि कोई आदमी मेरे घर पे अगर डाका मारने के लिए आया तो मैं फूलों के हार पहनाऊंगा, उसको क्या करूंगा। मसला ये है कि वो बंदा जारहियत के लिए आया था और उनको शुक्रगुजार रहना चाहिए हमारी फौज का। और अभिनंदन ने वहीं पर कहा था कि ये प्रोफेशनल आर्मी का काम है कि जिसने हमें लोगों से बचाया और मैं शुक्रगुजार हूं इनका। और वो एक साहब कह रहे थे कि जी उनको चाय पिलाई गई तो उस चाय में कुछ डाला गया था जिसकी वजह से वो बयान सही नहीं दे पा रहा। तो आप अगर चाय के कप के जरिए आप खराब हो सकते हैं, तो अगर हमने बंदूक उठा ली तो बड़ा मुश्किल हो जाएगा। ये प्रॉब्लम ये होते हैं कि इंडिया ने हमेशा जब भी कभी दूसरों पर इल्ज़ाम लगाया है उसे मुंह की खानी पड़ी है, लेकिन इतना ज़्यादा उस पर असर इसलिए नहीं होता कि एक सिलसिला होता है कि आप जो हैं वो मुआशी तौर पर लोगों के हलीफ हैं तो थोड़ा सा हाथ हल्का रखा जाता है। कनाडा की गवर्नमेंट ने क्या नहीं किया उनके खिलाफ, बरतानिया में भी उनको सुबकी का सामना करना पड़ा, अमेरिका की तरफ से भी उन्हें सुबकी का सामना करना पड़ा। और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ तो वो हमेशा इल्ज़ाम लगाता है और हमेशा उसमें उसका झूठ साबित होता है। और ये चीज़ें ऐसे नहीं होती कि आप एक इल्ज़ाम लगा देंगे। मसला ये है कि नरेंद्र मोदी साहब की तरबियत जो है वो सियासी लीडर के तौर पर हुई नहीं है, उनकी तशद्दुद पसंद शख्स के तौर पर हुई है। ये हो गए नेतन्याहू हो गए, ये सियासी लोग नहीं हैं, ये मुतशद्दिद लोग हैं जिनके जहन में एक ही बात है कि किसी को मार दो। अब एक और काम, जबरदस्ती से नॉन हिंदू जो है कोई नहीं रहे सरजमीन पर, सब हिंदुता का जो तस्वुर है वो इन्हीं लोगों ने पेश किया। अब जो बात जो चल रही है कि वो दो कौमी नजरिए के खिलाफ बात कर रहा है, मैं ये समझता हूं कि दो कौमी नजरिया जो है वो बुनियाद है हमारे मुल्क के क़याम की भी, और जो इस वक्त भारत में मुसलमानों के खिलाफ नहीं बल्कि जितनी भी अक़लियतें हैं उनके खिलाफ उनका जो रवैया है वो इस तरह का है। क्या वो इस तरह का है कि वहाँ पर रहा जा सकता है? मकबूजा कश्मीर में जो कुछ किया जाता है और वो नाकाबिल बर्दाश्त हद तक जो है वो उनके हालात ख़राब हैं वहाँ पर। मुसलमान किसी भी जगह पर कोई ज़रा सी भी बात हो जाती है तो पुरतशद्दुद लोग आते हैं, मुसलमानों की जायदादों को, उनके घरों को, उनकी दुकानों को आग लगाते हैं, लेकिन हुकूमत की तरफ से कुछ नहीं होता। हमारे यहाँ पाकिस्तान में हम अगर इस्लाम की बुनियाद पर, एक दूसरी कौम की बुनियाद पर हासिल किए गए मुल्क के बासी हैं, तो हम अपनी अक़लियतों के लिए भी उतने ही बेहतर हैं जितने कि हम। ये अब्दुल्ला खान से मैं पूछूंगा कि गुंडे आते हैं बीजेपी के मोहल्लों के उसमें जो है घुस आते हैं, उनके शिवसेना है, उसके जो है घर के जो घर का सामान है उसको तोड़फोड़ करते हैं, लोगों को पर तशद्दुद करते हैं, मस्जिद में घुस जाते हैं अजान के वक्त, शहरी उनको तंग करते हैं, बाहर अगर सफ बिछा हुआ है वहां पुलिस वाले आके तशद्दुद करते हैं। हमारे यहाँ तो ईद की नमाज नहीं होने देते। हम फिर ये कहते हैं कि हमारे यहाँ अगर कोई बंदा, कोई शख्स मजहब का सहारा ले किसी का, कि किसी हिंदू बिरादरी को इसे तंग करते हैं, उसकी फौरन जो है हरकत में आ जाते हैं और उसकी दाद रसी के लिए लोग पहुंच देते हैं और कंडेम करते हैं। इसमें तो कोई शक नहीं है। इससे पहले, इस पर तबसरा करने से पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि जो बाकी हमसाया ममालिक हैं, नेपाल है, अगर आप नेपाल जाएंगे वहाँ किसी दुकानदार से भी पूछेंगे वो तंग है हिंदुस्तान की हुकूमत की मुदाखलत से।
श्रीलंका में लोग तंग हैं। श्रीलंका चाइना के साथ ताल्लुकात इनके चाइना खराब के हैं। साथ अब बांग्लादेश की हुकूमत ने भी ये महसूस कर लिया, रियलाइज कर कि लिया, बस भूटान अभी के जो है साथ, वो उसको यानी वहां पे भी उनकी बहुत ज्यादा हसीना मुदाखलत- वाजिद का जो एग्जिट जो है वो ये बुनियाद इसी मिला के बुनियाद आपने पे बहुत ज्यादा जो है लोग निकले हैं कि झुकाव बहुत ज्यादा है इंडिया की तरफ से। तो इंडिया एक, आप कह सकते हैं कि वो एक बदमाश है रीजन का, और इंडिया के ताल्लुकात चाइना के साथ भी खराब। हालांकि आप देखें रीजन में चाइना एक पीसफुल कंट्री है। चाइना ने हमेशा इक्तिसादी उमूर पे तवज्जो दी है। अगर कोई वॉर भी की है इक्तिसादी बुनियादों पे की है, कभी मिलिटराइजेशन उन्होंने नहीं की है, लेकिन उनके साथ जंगें उनकी हुई है, जंग हुई है, बार बार उनके बॉर्डर पे स्कर्मिशेस होते हैं। इसके अलावा अंदरूनी तौर पर आप देखें वहां पर अकलियतें सारी, जितनी भी अकलियतें हिंदुस्तान में इस वक्त है वो कितनी तकलीफ में है, जैसे आपने खुद इस तरफ इशारा किया है। तो लिहाजा कहने का मकसद यह है कि एक तो इस वक्त जो इंडिया की हुकूमत है वो उस तरह से सेकुलर एजेंडे के साथ है नहीं। हिंदुत्व की बात जो हुई है कि वो हिंदू नेशनलिज्म की बुनियाद पर आए हैं और उसी नेशनलिज्म की प्रचार कर रहे हैं। जब आप किसी नेशनलिज्म की बुनियाद पर प्रचार कर रहे होते तो यह असबियत है, और असबियत की बुनियाद पर अगर आपके एजेंडा और आपकी पॉलिसीज मुरतब होती हैं तो अकलियतें तो मुतासिर होंगी। पाकिस्तान की जो हमारी शुरू दिन से कॉन्स्टिट्यूशन में भी ये है, और कायदे आज़म की आप फरमुदात उठाएंगे कि यहाँ पे मजहबी हम आहंगी है, सारे बराबर हैं कानून की नज़र में। पाकिस्तान में जितने भी मज़ाहिब के लोग हैं वो सारे बराबर हैं। तो लिहाजा अब आसिया बीबी के हमारा एक गवर्नर कत्ल हो गया, गवर्नर कत्ल, और उसने स्टैंड लिया और हमने कहा कि अपने पाकिस्तान को मुल्क को बदनाम नहीं होने देंगे। इसमें कोई शक भी नहीं है। और लिहाजा अब ये समझ नहीं आ रही है कि हिंदुस्तान में, इंडिया में जो सोशल इंजीनियरिंग 15-20 सालों में हुई है लोगों की, जो वहां का एजुकेटेड तबका है वो अक्सर मुल्क छोड़ चुके हैं। यानी वो लोग दानिशमंद लोग जो टेक्नोक्रेट्स है वो मुल्क छोड़ चुके हैं। तो अब ये मेरे ख्याल से ये वाला रवैया नहीं चलेगा। पॉलिसी की बुनियाद पे, डिप्लोमेसी की बुनियाद पे, सफारती ताल्लुकात और इंटरनेशनल पॉलिटिक्स की रोशनी में दोनों ममालिक के दरमियान रवैया ऐसा होना चाहिए कि तिजारत को फरोग दिया जाए, अमन की जानिब हमें जाना चाहिए। अब ये दौर है अमन का, जंगों का दौर नहीं है। जोगेश साहब, पाकिस्तान, हमें याद है कि हम स्कूल में पढ़ते थे, कॉलेज में थे, तो पाकिस्तान की तरफ से होता था कि हमें शौक नहीं है आम रेस में हिस्सा लेने का, हम कोई हथियार बनाने की दौड़ में शामिल नहीं होना चाहते हैं। हम ऑफर बार बार कहते हैं हिंदुस्तान को कि हम अब ये तमाम पैसा अपनी गुर्बत मिटाने के लिए हम लगाएं, लेकिन इंडिया कभी जो है न्यूक्लियर ब्लास्ट कर रहा है, तो कभी जो है किसी मिसाइल का तजर्बा कर रहा है, कभी क्या टैंक जो है उसका तजर्बा कर रहा है, और उसी से पाकिस्तान को डराने की कोशिश उसकी होती रही है। शहजाद साहब, बिल्कुल आपकी बात सही है कि पाकिस्तान की जो आज बजट भी आप देखें, जो दिफाई बजट सबसे ज़्यादा है, उसकी वजह यही है कि इंडिया का इससे दुगना है। क्योंकि वजह यह है कि इंडिया ने हमेशा जो एटम बम के लिए उन्होंने कोशिश की पाकिस्तान को प्रेशराइज करने के लिए, लेकिन वो आपको याद है हमारे कायद जुल्फ़िकार अली भुट्टो के दौर से इस पे काम स्टार्ट हुआ, और फिर आपने देखा कि रफ्ता रफ्ता हमने जो है उसको, हाँ, और वो भी हमने टेस्ट उस वक्त किया जब उन्होंने पहला किया, और उसके बाद फिर दूसरा जो उसके बाद पाकिस्तान ने लाजमी, क्योंकि आपकी हमसाया जब आपको थ्रेट करेंगे तो उसके मुकाबले में हमने भी उसका वहाँ पे प्रोग्राम। तो असल बात यह है कि इंडिया ने जब से पाकिस्तान आज़ाद हुई है उसको उसी दिन से उसको तकलीफ़ है, और आज हम ये कहते हैं कि ये तकलीफ़ और इसकी इन हरकतों से पाकिस्तान को कुछ नहीं हो सकता। पाकिस्तान एक मजबूत फ़ौज रखती है, पाकिस्तान एक मजबूत दिफाई सिस्टम है। आज का और पुराना पाकिस्तान का बहुत फ़र्क है। आज अगर वो ये सोचेंगे कि हम पाकिस्तान के ख़िलाफ़ या उनको प्रेशराइज करेंगे या उनको परेशान करेंगे, ये दुनिया में मैं कहता हूं कि कोई भी मुल्क ऐसा नहीं है कि पाकिस्तान का अब दिफाई लिहाज से या कोई इक़्तिसादी लिहाज से मुकाबला करे। इंशाल्लाह पाकिस्तान हमारा आगे बढ़ के एक बहुत खूबसूरत मुल्क बनेगा। टाइम कम है, बस एक छोटा राउंड मैं ले लेता हूं कि जैसे हम मुहिम जोई की बात कर रहे थे, क्या गुंजाइश है मुहिम जोई के आज की इस दुनिया में कि आप जो है कोई भी सोचें, तस्वर में तो आप कर सकते हैं कि किसी मुल्क को आपने बर्बाद कर दिया, किसी मुल्क को आपने कब्जा कर लिया, फतह कर दिया, प्रैक्टिकेबल है ये? नो, अ बिग नो, ये मुमकिन ही नहीं है। अगर इस तरह की किसी मुहिम जोई की तरफ भारत सोच रहा है, भारत नहीं,
نریندر مودی اگر سوچ رہا ہے اس طرح کی کسی مہم جوئی کا تو اس کے دماغ کا خلل ہے. اس کو اس خلل کو جتنی جلدی وہ نکال دے وہ بہتر ہوگا. اور ایک چھوٹی سی بات اور کرنا چاہوں گا کہ ہندوستان میں امن اس وقت آ جائے گا جب وہ بھارتیہ جنتا پارٹی سے جان چھڑوا لیں گے، چونکہ اس پارٹی کے نزدیک کانگریس تو اس الیکشن میں تو آپ دیکھیں اس جی نے جی تو لوز کیا. ابھی تو ڈیپینڈنٹ ہے اپنے الائز پر. allies پر پہلے تو وہ dependent کہتا ہے. تھا کہ میرے پر یہ بوجھ ہے میرے یہ الائز. آپ کو الیکشن کا دن یاد ہوگا، آپ جی. تجزیہ کار ہیں، کہ شروع کے جو ایک آدھ گھنٹہ تھا اس میں انہوں نے بہت زیادہ بڑھ چڑھ کر بتایا کہ جی ہم نے یہ کر دیا یہ کر دیا، اور اس کے نتائج آنے کے 5 یا 6 گھنٹے کے اندر اندر وہ چیزیں ڈائی ڈاؤن ہونا شروع ہوئیں. تو اس کے بعد تو یہ بھارت کا یہ انداز ہے کہ چیزوں کو اتنا بڑھا چڑھا کر پیش کر دیں. لیکن اس کہ کی کیا گنجائش فائدہ؟ اس کی کوئی فائدہ نہیں ہوگا. ہوا نکل جاتی ہے، اس کے بعد بالکل. پھر جو ہے اس کو نہیں تو اس سے اس کو فرق نہیں پڑتا نا. میں نے کہا ہے نا کہ سیاسی لیڈر کو فرق پڑتا ہے، وہ سیاسی لیڈر نہیں ہے. عبداللہ خان کیا یہ ناکامی نہیں ہے اس کی پالیسی جو آکوپائڈ کشمیر میں جو اس کی پالیسی رہی ہے؟ کل تک وہ کٹ پتلی حکومتیں جو قائم رہتی تھیں وہ گن گاتی تھیں نیو دہلی کی. 370 کلاس جو ہے، 370 آرٹیکل اور 35A کا خاتمہ، وہ تمام لوگ وہی بات کرنے لگے جو کام کشمیری کرتا ہے. یہ ایک جارحیت تھی 2019 میں انڈیا کی طرف سے. دیکھیں یہ اقوام متحدہ میں UN کی سطح پہ ایک متنازع مسئلہ تھا، اور 2019 میں اچانک سے جب 370 آرٹیکل کو ایبروگیٹ کیا گیا، اٹ واز اے جارحیت. یہ ایک حملہ تھا عوام پہ، کشمیری عوام پہ. اور پھر بھی پاکستان نے صبر و تحمل کا مظاہرہ کیا، اور پاکستان کی طرف سے احتجاج تو پاکستانی حکومت نے بہت کی. کوئی جارحیت کب کی ہے؟ پاکستان نے کب کہا کہ میں حملہ کر رہا ہوں اور بڑی جنگ چھڑ جائے گی اور بلا، جیسے اس وقت انڈین حکومت کا ایک رویہ ہے. تو وہ جارحیت تھی، اس کی مذمت اس وقت بھی ہوئی تھی، اور اب بھی کشمیر کی عوام مذمت کر رہی ہے. کشمیر کی عوام یقیناً تنگ ہے، اس میں تو کوئی شک ہے نہیں ہے. پچھلے 6 سال میں 85,000 ڈومیسائل جاری کرنا نان کشمیریز کو. بالکل بالکل. تو یہ ایک وہ نہیں ہے کہ غم غصے کا. بہت زیادہ، جس طرح سے غزہ میں ہو رہا ہے اسی طرح سے ایک سیٹلمنٹ کسی اور انداز سے انڈین حکومت کر رہی ہے، اس میں شک نہیں ہے. جو وزیر صاحب، دہشت گرد دوسرے کو قرار دینا، اپنی دہشت گردی اس کو نظر نہ آئے، کشمیر میں دہشت گردی اس کو نظر نہ آئے، پاکستان میں مختلف پنجاب میں دہشت گردی نظر نہ آئے، خیبر پختونخوا میں TTP کو سپورٹ کر دیا، BLA کو سپورٹ کر دیا، دوسرے بین تنظیموں کو سپورٹ کیا، وہ اس کو نظر نہ آئے. بالکل شہزادہ بھائی، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ الزام خاص کر کے پاکستان پہ لگاتے ہیں دہشت گردی کے حوالے سے. میں یہ کہتا ہوں کہ انڈیا سب سے بڑا دہشت گرد ملک ہے، کیونکہ ہمارے پاکستان میں جو اس ٹائم بدامنی، یہ دہشت گردی، یہ بلاسٹنگ، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ آج بلوچستان جو کہ پاکستان کا جو خاص کر کے معدنیات سے مالا مال صوبہ ہے، ان کو جس طریقے سے انہوں نے ڈسٹرب کیا ہے. سی پیک کے خلاف CPEC کے خلاف آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ٹرین کا اتنا بڑا واقعہ ہوا جعفر ایکسپریس کا، اس میں تو سب سے زیادہ جو وہاں پہ چینلز کام ہی نہیں کر رہے تھے، اور انڈیا کی تمام ٹی ویوں پہ تو یہ بھی ایک محسن نقوی صاحب نے آج کہا ہے نا کہ انہوں نے کہا کہ تحقیقات ہو جائے نا. بالکل، اس کی تحقیقات دور سے نظر آ رہی ہے، کیونکہ جو وہاں پہ چینل، وہاں پہ کوئی سم کام نہیں کرتا ہے، اور سیٹلائٹ سے انڈیا کو سارا خبر ہوتی ہے. تو اس سے مقصد یہ ہے کہ وہ انڈیا کے کارندے تھے، اور انہوں نے یہاں پہ جو جس انداز میں اس ہمارے صوبے کو، ہمارے ملک کو انڈیا نے ڈسٹرب کیا ہے، ہمارے نوجوانوں کو غلط راستے پہ روانہ کیا ہے، ان کو ترتیب دیا گیا ہے. میں کہتا ہوں کہ ان کو اس طرز پہ پاکستان کی طرف سے پاکستان کی عوام، پاکستان کی حکومت ان کی پرزور انداز میں مخالفت کرتی ہے، اور تمام پارٹیاں، چاہے مسلم لیگ نون ہو، ہماری پاکستان پیپلز پارٹی ہو، PTI کھٹی ہو گئی، تمام میسج دے دیا کہ ہم اکٹھے ہیں، ان کے خلاف ہے اور اکٹھے ہیں تمام پولیٹیکل. عبداللہ خان آپ سے پوچھتا ہوں پھر ایک لاسٹ منٹ ان کا، کہ کیا دیکھتے ہیں آنے والے دنوں میں؟ بس زور جو تھا اس نے اپنا وہ کہہ دیا،
اب شاید اس سے غلط بٹن شاید دب گیا کہ اس نے کوئی اتنا بڑا ایک وہ کر دیا اس پہ. کیا دنیا نہیں ہے؟ دنیا سوئی ہوئی ہے؟ میں سمجھتا ہوں جو ایک دم سے ریئیکٹ کرنا انڈین حکومت کا اوور ریئیکٹ. اور اوور ریئیکٹ وہ واپس ان پہ پڑی ہے، اور اس وقت وہ بڑی سبکی کا شکار ہے انڈین حکومت. اور یہ کہنا حکومت پاکستان کی جانب سے میں ریپیٹ کرنا چاہوں گا کہ اس کی انڈیپینڈنٹ انویسٹیگیشن ہو اور ہم تعاون کے لیے تیار ہیں. انڈیپینڈنٹ تو یہ تو موقع ہے، کروائیں، انٹرنیشنل آبزرورز کو بلائیں اور دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے. تو انڈین حکومت یہ کبھی بھی نہیں چاہے. جی باتیں سب ہو چکی جو بھی کرنے والی تھی، لیکن میں نے کہا کیا آنے والے ہم یہ دن چاہ رہے ہیں کہ ہم نے 1948 میں، 1965 میں، 1971 میں یہ سب کچھ ہمارے یہ بازو میرے بالکل ٹائم ختم ہو گیا. بالکل آپ نے بالکل اس کا جواب دے دیا. سروجاوید صاحب آپ کا شکریہ، عبداللہ خان آپ کا شکریہ، آپ سردار سربلند جوگی صاحب آپ کا شکریہ، سمیرہ خان ہمارے ساتھ لائن پہ تھی ان کا شکریہ. ناظرین آنے والے پروگرام تک شہزاد ذوالفقار کو اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.